पर मोहम्मद व आले मोहम्मद व असहाब मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम एक ऐसे टॉपिक पर, एक ऐसी हिस्ट्री पर बात करने वाले जिससे हम बेखबर थे और हमसे ये हिस्ट्री बड़ी ही सफाई से छिपा ली गई कि हमारे प्यारे मुल्क हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों का क्या रोल और हमारे उलमाए हक, उलमाए अहले सुन्नत का क्या रोल था। हर खार हमारा है, हर फूल हमारा है, हमने भी लहू देकर गुलशन को संवारा है। 100 जुल्म किए तुमने, एक आह न की हमने, वो ज़र्फ़ तुम्हारा था, ये ज़र्फ़ हमारा है। हमको भारत की ज़मीं से और गगन से प्यार है, जो बढ़ाए प्यार ऐसी अंजुमन से प्यार है। इज्जत से हम भी जीने के हकदार हैं यहाँ, शामिल हमारा खून भी कुर्बानियों में है। हिकमत का नशा शेर की अंगड़ाइयाँ हैं हम, गुंचों के तर्जुमान गुलों की ज़बान हैं हम। एक एक नफस में बुए वतन है बसी हुई, नब्ज़े वतन में खून की सूरत रवा हैं हम। किसने अपने दिल के लहू से लालो गुल में रंग भरा, जिनको हो दावा गुलशन पर हमसे आंखें चार करे। दोस्तों, अब ये कोई ढकी छुपी बात नहीं रह गई। एक ऑर्गेनाइज कंस्पिरेसी के अंदर मदरलैंड से मुसलमानों के वजूद को मिटाने की नापाक कोशिश की जा रही है। इस नापाक मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए कभी इकोनॉमिकली मुसलमानों की कमर तोड़ी जा रही है और कभी सोशली और कभी पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म पर कुचला जा रहा है और कभी रिलीजियस प्लेटफॉर्म पर फितना अंगेज़ी और शरपसंदी बिगनेस इस हद तक पहुंच चुकी है कि स्कूल्स और कॉलेजेस के कोर्स की किताबों में भी हिस्ट्री को तोड़ मरोड़ कर प्रेजेंट करने का सिलसिला शुरू हो गया। कुछ सरफिरे लोग मादर वतन के निगहबानों की अगली पिक्चर्स प्रेजेंट करके फ्यूचर के अलमबरदारों के जहनो दिमाग को टॉक्सिक बनाने की नापाक जसारतो जुर्अत कर रहे हैं। ऐसे क्रिटिकल इन्वायरमेंट और पुरफितन दौर में अहले इल्म हजरात की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि कौम को सही सिचुएशन से बाखबर करें, हिस्ट्री के हिडन पेजेस को उलट पुलट कर सामने लाएं और शहीदाने मोहब्बत के सिंसियर कुर्बानियों का परचम बुलंद कर गर्द आलूद चेहरों को साफ और गुबार आलूद जुल्फों को संवारें। अपनी हिस्ट्री को जिंदा करके आने वाली जनरेशन को जीने का हौसला दें और शहीदाने वतन की बारगाह में खराजे अकीदत पेश करके इंटेलेक्चुअल प्रोपेगेंडा करने वालों का मुंह तोड़ जवाब दें। ऐ मेरी कौम, तुझे अज़मत रफ्ता की कसम, तुझ में एहसास के जज्बात शिकस्ता की कसम। अपनी तारीख को जो कौम भुला देती है, सफ़हे दहर से वो खुद को मिटा देती है। दोस्तों, ये एक मुसल्लम सबूत और अनकॉन्ट्राडिक्शन रियलिटी है कि हिंदुस्तान की आज़ादी उलमाए कराम ही के दम कदम से मुतसव्विर है। आज हम आज़ादी के जिस खुशगवार फिज़ा में ज़िंदगी के लम्हात बसर कर रहे हैं, ये उलमाए हक ही के सरफरोशाना जज्बात और मुजाहिदाना किरदार का रिज़ल्ट है। उन्हीं के मुकद्दस लहू से शजरे आज़ादी की आबियारी व आबपासी हुई है। अगर उन्होंने ऑन टाइम सिचुएशन के तूफ़ानी रुख का इन्फ्लेक्शन ना किया होता तो आज मुसलमान ना जाने किस हाल में होता, वो खुदा ही बेहतर जानता है। मगर अंदाज़ा ये लगाया जाता है कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल हिंदुस्तान में मुसलमानों का वजूद ही ना होता, और अगर होता भी तो उनके अंदर इस्लामिक स्पिरिट, ईमानी जज्बा और दीनी गैरत व हामियत ख़त्म हो जाती। 1857 की जंग आज़ादी और उसका पसे मंज़र 18वीं सदी ईस्वी की स्टार्टिंग में हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर अलैहिर्रहमा के वजूद के साथ मुसलमानों की गैरत व हमीयत भी सुपुर्दे खाक हो गई। उनकी वफ़ात के बाद मुग़ल अम्पायर अगरचे 150 साल तक हुक्मरान रहे, मगर उनके अंदर जो इस्लामिक स्पिरिट और रिलीजियस स्पिरिट थी, उनके जानशीनों में वो बात धीरे धीरे ठंड पड़ती चली गई। आपसी इख्तलाफ व इंतशार ने उन्हें बाहर की दुनिया से बेखबर कर दिया। इस दौरान कुछ सफ़ेद तन सियाह मन लोग ताजिर भेस में हिंदुस्तान में एंटर हुए। मुग़ल अम्पायर अपनी तादा लोही की बुनियाद पर इन शातिरों की चाल ना समझ सके, इसलिए वो लोग अपनी फरेबकारी से चंद ही सालों में ताजिर से हाकिम बन बैठे। हिंदुस्तानी बाशिंदों की गैरत
انگریزوں کی بالادستی قبول کرنے پر آمادہ نہ ہوئی، اس لیے 1857 میں رئیس بنگال نواب سراج الدولہ نے پلاسی کے میدان میں انگریزوں سے زبردست مقابلہ کیا۔ اس کے بعد صلیبی عمارتوں کی اینٹ سے اینٹ بجانے کے لیے دوسری جنگ 1864 میں بکسر میں لڑی گئی۔ ان جنگ میں اگرچہ مسلمانوں کی شکست ہوئی مگر ان کے سرفروشانہ جذبات میں کمی نہیں آئی۔ انگریزوں کے خلاف نفرت و حقارت کی چنگاری آہستہ آہستہ شعلہ جوالا کی صورت اختیار کرتی رہی۔ اب ہندوستانی مسلمانوں کی شکست خوردہ فوج کو اگین پریپیئر کرنے کے لیے میدان کارزار میں جو مرد مجاہد نکلا، دنیا اسے شیر ہندوستان ٹیپو سلطان کے نام سے جانتی ہے۔ اس مرد مجاہد نے جنگ کا نقشہ کچھ اس ڈھنگ سے فکس کیا کہ جس کی بھنک سے برٹش شاطروں کے چھکے چھوٹ گئے۔ ٹیپو سلطان نے ہندوستانی امارا و سلاطین کے علاوہ بیرونی حکمران کو بھی اپنے پرچم تلے اکٹھا کر لیا۔ انگریزوں کے ٹڈی دل فوج سلطان کی فنکارانہ تیاری سے حیران ہو گئی۔ اسے یہ یقین ہو گیا اس بیدار مغز نوجوان سے میدان کارزار میں کامیاب ہونا ناممکن ہے۔ دیٹس وائی ان لوگوں نے پھر اپنی وہی اسٹریٹجی استعمال کی جو نواب سراج الدولہ کے مقابلے میں استعمال کر چکے تھے۔ اس وقت جو ملت فروش ان کے ہاتھ آیا وہ سلطان کا معتمد خاص میر صادق تھا۔ انگریزوں نے اسے کسی امپائر کی حکمرانی کے لالچ میں پھانس کر بغاوت پر آمادہ کر لیا۔ نتیجہ فرنگیوں کی طاقت قابل اطمینان حد تک بڑھ گئی۔ انہی ملت فروش افراد کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ڈاکٹر اقبال نے کہا، جعفر از بنگال، صادق از دگن، ننگے ملت، ننگے دین، ننگے وطن۔ ادھر میسور کا وہ فرما روائے اعظم ان تمام حوادث سے بے خبر 4 مئی 1799 کو آخری فیصلے کے لیے میدان جنگ میں اتر پڑا، مگر انفارچونیٹلی اپنوں کی غداری نے اس کے خواب کو شرمندہ تعبیر نہ ہونے دیا، اور اسی جنگ میں شری رنگا پٹنم کی دھرتی پر اپنی جان جاں آفری کو سپرد خاک کر کے شہید کے عظیم لقب سے ملقب ہوا۔ ہندوستان کی ہسٹری میں اس شیر دل انسان نے اپنی شجاعت و بہادری اور ہمت و جواں مردی کے نقوص پیش کیے ہیں۔ یقیناً وہ شاہراہ شہادت کے مسافروں کو نشانے منزل کا پتہ دیں گے۔ اس جنگ میں شکست کے بعد انگریزوں کی بربریت آمیز حکومت روز بروز ترقی کرتی رہی اور مسلمان ان کے ظلم و ستم کا نشانہ بنتے رہے۔ فائنلی مسلمانوں نے اجتماعی شکل میں مغل ایمپررز کی آخری نشانی بہادر شاہ ظفر کے دربار کا رخ کیا، جہاں ان کی حکومت صرف لال قلعے کی 4 دیوار تک محدود ہو چکی تھی۔ ادھر روہیل کھنڈ کے علاقے بریلی کے جنرل بخت بھی اپنی فوج لے کر اس بہادر حکمران کی خدمت میں پہنچ گئے اور سب ایک جگہ جمع ہو کر آخری فیصلہ کن جنگ کے لیے مورچہ بندی کرنے لگے۔ اس تیاری کی خبر سن کر کنٹری کے طول و عرض سے غیرت مند مسلمان اسلام کی تحقیر و تذلیل اور اپنی پامالی و بربادی کے انتقام کی خاطر ایک مقام پر اکٹھا ہونا شروع ہو گئے۔ لوگوں کی کثرت ایک جمع غفیر کی صورت اختیار کر گئی۔ اس وقت جن نفوس قدسیہ نے اپنی جان و مال اور عزت و آبرو خیال کیے بغیر فرضیت جہاد کا فتویٰ صادر کیا وہ علماء اہل سنت والجماعت ہی تھے۔ ان میں اسپیشلی علامہ فضل حق خیر آبادی، مفتی صدر الدین ازردہ، مولانا فیض احمد بدایونی، احمد اللہ شاہ مدراسی، مفتی عنایت احمد کاکوروی، علامہ کفایت علی کافی اور جد اعلیٰ حضرت مولانا رضا علی خان بریلوی قابل ذکر ہیں۔ جہاد کے فتوے کا شائع ہونا تھا کہ مسلمانوں کے اندر دینی جذبات کا ایک طوفان امن پڑا۔ مجاہدین کفن بردوش لوائے ظفر کے نیچے آ کھڑے ہوئے اور بغیر کسی شش و پنج کے 10 مئی 1857 کو میدان جہاد میں اتر پڑے، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس جنگ کی لہر پورے کنٹری میں پھیل گئی۔ قتل و غارتگاری کی ایک نہ تھمنے والی آندھی چل پڑی۔
جگہ جگہ کچھ تو خون کا بازار گرم ہونے لگا۔ انگریز تمام جدید اسلحوں سے مسلح ہو کر ہر چار جانب اپنی حیوانیت و درندگی کا بھرپور مظاہرہ کر رہے تھے، اور ان کے مقابلے میں ہندوستان کے جیالے افراد سینہ تانے ہر فرنٹ پر انگریزوں کی گولیوں کا نشانہ بن رہے تھے۔ 1857 کی جنگ آزادی میں اگرچہ اکثریت مسلمانوں کی تھی، مگر ہندو فوجیوں کے شامل ہونے سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا، وہ بھی شریک ہوئے۔ یہ لوگ انگریزوں سے اس لیے بیزار ہو گئے تھے کہ انگریز غلامی کے زنجیروں میں جکڑنے کے ساتھ ساتھ اب ان کے دھرم کو بھی نشٹ کرنے کے درپے ہو گئے تھے۔ ایکچولی ہوا یہ کہ کسی نے کولکتہ اور میرٹھ کی فوجوں میں یہ بات عام کر دیا کہ سپاہیوں کو جو کارٹیجز استعمال کے لیے دیے جاتے ہیں اس کے کور پر سور اور گائے کی چربی لگی ہوتی ہے۔ کارٹیج استعمال کرنے سے پہلے اس کے کور کو دانتوں سے ہٹایا جاتا ہے۔ اس بات کے منظر عام پر آتے ہی ہندو مسلمان دونوں فوجیں چراغ پا ہو کر بغاوت کے لیے تیار ہو گئی، اور ادھر دہلی میں بہادر شاہ ظفر فوج اکٹھا کر ہی رہے تھے۔ موقع کو غنیمت سمجھ کر دونوں فوجیں اس میں شریک ہو کر بغاوت کر بیٹھی، مگر اس بغاوت کا خامیازہ صرف اور صرف مسلمانوں کو ہی بھگتنا پڑا۔ انگریز مسلمانوں سے اپنی پرانی دشمنی کا بدلہ چکانے آدھم کے اس جوش انتقام میں وہ اتنے اندھے ہو گئے کہ ہندوؤں کی طرف ان کا خیال ہی نہ گیا، بلکہ انہیں اعجازی طور پر سرکاری نوکریاں ملنے لگی اور مسلمان ہر جگہ سے بے دخل کیے جانے لگا۔ مختصر یہ کہ بغاوت کی ساری رسپانسبلٹی مسلمانوں کے حصے میں آئی۔ آ کے پتھر میرے صحن میں دو چار گرے، جتنے اس پیڑ کے پھل تھے پسے دیوار گرے۔ جنگ آزادی کا پرجوش انتقام 1857 کی جنگ کے دوران ہی انگریزوں کو یہ یقین ہو گیا تھا کہ اس جنگ میں مسلمان ہی پیش ہیں، لہٰذا ان سیاہ کاروں نے مسلمانوں سے ایسا انتقام لیا جس کی المناک رودات سن کر آج بھی آنکھیں چھلک جاتی اور جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ظلم و زیادتی اور قتل و غارتگاری کا وہ طریقہ اپنایا گیا کہ اگر چنگیزو ہلاکو اور ہٹلرو مسولینی بھی اسے دیکھ لیتے تو انگوش بدندہ رہ جاتے۔ ابھی سے کیوں چھلکتے ہیں تمہاری آنکھ میں آنسو، ابھی چھیڑی کہاں ہے داستان درد دل ہم نے۔ دوستوں، اس جنگ میں کامیابی کے بعد جب دہلی پر ان کا مکمل قبضہ ہو گیا تو انگریزوں نے فوجیوں کو 3 روز تک مسلسل دہلی لوٹنے کی اجازت دے دی۔ فوجی جو عرصے سے اسی موقع کی طاق میں تھے کہ اجازت ملتے ہی اہل دہلی پر پل پڑے۔ خون کی ہولی کھیلی جانے لگی۔ دہلی سٹی جو انسانی وجود سے سبزہ زار بنا ہوا تھا یک بیک ویران ہو گیا۔ خوشی و مسرت اور ہنسی و کہکہا کی جگہ خاموشی و سناٹا کا دورہ تھا۔ گویا سٹی کی حسن و خوبصورتی لٹ گئی اور آرائش و زیبائش نظر آتش کر دی گئی۔ اب تو شہنشاہوں کے اس دل فریب سٹی میں صرف اونچے اونچے قصور و محلات تھے۔ یہ بلند و بالا میناریں تعفن آمیز لاشیں تھیں یا خون کے نالے۔ دہلی سٹی کی منظر کشی ایک انگریز کمانڈر لارڈ رابرٹس کہتا ہے کہ صبح کی ابتدائی روشنی میں دہلی سے کوچ کا وہ مرحلہ بڑا ہی دردناک تھا۔ لال قلعے کے لاہوری دروازے سے نکل کر ہم چاندنی چوک سے گزرے۔ دہلی ایکچولی شہر خاموشہ معلوم ہوتا تھا۔ ہمارے اپنے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز کے سوا کوئی آواز کسی سمت سے نہ آئی۔ ایک بھی زندہ مخلوق ہماری نظر سے نہ گزری۔ ہر طرف لاشیں ہی لاشیں بکھری پڑی تھیں۔ ہر لاش پر وہ حالت طاری تھی جو موت کی کشمکش نے طاری کر دی تھی۔ ہر لاش تجزیہ و تحلیل کے مختلف مرحلوں میں تھی۔ ہم چپ چاپ چلے جا رہے تھے، یہ سمجھ لیجئے کہ بے ارادہ زیر لب باتیں کر رہے تھے تاکہ انسانیت کے ان دردناک واقعات سے استراحت میں خلل نہ پڑے۔ جن مناظر سے ہماری آنکھیں دو چار ہوئی وہ بڑے ہی رنج افزا تھے۔ کہیں کوئی کتا
किसी लाश का बरहना उज़्व झिंझोड़ कर खा रहा था। कहीं कोई गिद्ध हमारे करीब पहुंचने पर अपनी घिनौनी गिज़ा छोड़कर फड़फड़ाते परों से ज़रा दूर चला जाता था, लेकिन उसका पेट इतना भर चुका था कि उड़ ना सकता था। अक्सर हालातों में मरे हुए जिंदा मालूम होते थे। किसी के हाथ ऊपर उठे हुए थे, जैसे किसी को इशारा कर रहे हों। तो ये पूरा मंजर इस दर्जा हैबतनाक और वहशत अंगेज था कि बयान में नहीं आ सकता। मालूम होता था हमारी तरह घोड़ों पर भी खौफ तारी था, इसलिए वो भी बिदक रहे थे और नथुने फुला रहे थे। पूरी फिजा नाकाबिले बर्दाश्त हद तक भयानक थी, जो बड़ी मुसिर बीमारी और बदबू से लबरेज थी। दोस्तों, ये रूह फरसा मंजर तो सिर्फ दिल्ली का था। हिंदुस्तान गिर पैमाने पर मुसलमानों के इस्तेहसाल की रुदात एक चश्मदीद अंग्रेज मुअर्रिख की ज़बानी सुनी। एक अंग्रेज का शैवा ये हो गया था कि मुसलमान सुनते ही गोली मार देता था। दोस्तों, अवामुन नास के साथ जो कुछ हुआ वो अपनी जगह पर हद दर्जा काबिल अफसोस है, लेकिन ख़ास तौर से उलमाए हक के साथ जो तरीका अपनाया गया उसमें वहशतो बर्बरियत कूट कूट कर भरी हुई थी। अंग्रेज़ क्योंकि उलमाए कराम ही को बगावत का जिम्मेदार समझ रहे थे, लिहाजा उन्हीं को सबसे ज़्यादा मशक़े सितम बनाया गया, ताकि आइंदा वो और उनके पैरोकार इस किस्म की जुर्रत ना कर सके। मगर इन लोगों को पता नहीं था आईने जवा मर्दा हक गोई ओ बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाई। दोस्तों, इस वक्त हिंदुस्तान के मुक्तदर और जलीलुल कद्र उलमा जिस कसरत से शहीद किए गए, उसकी रिक्कत अंगेज रुदाद प्रेजेंट करते हुए कलेजा मुंह को आता है। मगर क्या किया जाए, वक्त और हालात की सितम ज़रीफ़ी हमें ज़ुबान खोलने पर मजबूर कर रही है। लिहाजा आइए निहायत ही सब्र व ज़ब्त के साथ इस दास्ताने सितम की एक और झलक एक अंग्रेज़ मुअर्रिख मिस्टर टॉमसन के हवाले से देखते हैं। 1864 से 1867 तक अंग्रेज़ों ने उलमाओं को हलाक करना शुरू किया। ये 3 साल हिंदुस्तान की हिस्ट्री के बड़े अलमनाक हैं। ये 3 सालों में कम अज़ कम 14,000 उलमाए कराम तख्ते दार पर चढ़ाए गए। चांदनी चौक के इर्द गिर्द दूर तक कोई ऐसा दरख्त ना था जिस पर उलमा की गर्दनें ना लटकी हों। उलमा को स्वरों की खालों में बंद करके जलते हुए तंदूरों में डाला गया। उलमा के जिस्मों को तांबों से दागा गया। उलमाओं को हाथियों पर चढ़ाकर दरख्तों से बांधा गया और हाथियों को फिर चला दिया गया। लाहौर की उसी शाही मस्जिद में जहां रंजीत सिंह ने अपने घोड़े बांधे थे, उसके सहन में अंग्रेजों ने फांसी का फंदा बनाया। एक दिन में 80 उलमा को फांसी दी जाती थी। लाहौर के दरियाए रावी में 80 उलमा को बोरियों में बंद करके डाला जाता था और ऊपर से गोलियों का निशाना बना दिया जाता। टॉमसन अपना मुशाहिदा बयान करते हुए मजीद लिखता है कि मैं अपने दिल्ली के कैंप में गया, मुझे महसूस हुआ मुर्दार की बू फैली हुई है। कैंप के पीछे गया तो देखता हूं कि आग के अंगारे दहक रहे हैं। 40 उलमा को बेलिबास करके अंगारों पर डाला गया। टॉमसन मजीद लिखता है, देखते देखते 40 और उलमा को लाया गया, उनके कपड़े उतारे गए। एक अंग्रेज ने कहा, मौलवियों, जिस तरह इन 40 उलमा को पकाया गया है, तुम्हें भी पका दिया जाएगा। तुम सिर्फ इतना कह दो कि 1857 की जंग में हम शरीक नहीं थे, अभी छोड़ देंगे। टॉमसन तासुर से लबरेज होकर कहता है, मेरे पैदा करने वाले की कसम, किसी आलिम ने इनकार नहीं किया और ना गर्दनें झुकाई। सारे उलमा आग पर पक गए। ये उलमाए रब्बानीयीन उन नुफूस कुदसिया के जानशीन हैं जिनके अखलाक व किरदार से मुतासिर होकर इकबाल ने कहा था, सफ़े दहर से बातिल को मिटाया हमने, नवे इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने। दश्त तो दश्ते हैं, दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। दोस्तों, बयान करदा तफसीलात से ये बात क्लियर हो गई कि अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का फतवा सादिर करने वाले उलमाए अहले सुन्नत वल जमात ही थे। अगर आपको वीडियो पसंद आई
تو لائک ضرور کریں اور کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔